वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 28 मई 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। ख़ानदान के अफराद के साथ मस्बत बातचीत से ख़ानदानी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी। ज़रूरतमंद अपने अज़ीज़ दोस्त की मदद करने से आपको दिली खुशी मिलेगी। रोज़गार तलाश करने की कोशिश करने वाले नौजवानों को कुछ उम्मीद मिल सकती है। माजी के मनफी वाक़यात आज आपको मग़लूब कर सकते हैं। ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। दूसरों के मामलात में दखल अंदाज़ी से गुरेज़ करें क्योंकि इससे झगड़ा हो सकता है। बेहतर है कि अपने काम पर तवज्जो दें और गैर ज़रूरी सरगर्मियों से गुरेज़ करें। काम में अहम माली काम मुकम्मल हो जाएगा। सियारों की पोजीशंस फ़िलहाल आपके लिए साजगार किस्मत पैदा कर रही हैं। मार्केटिंग से मुतल्लिक सरगर्मियाँ मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल की जाएंगी। मुलाजमत करने वालों को भी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। घर का माहौल खुशगवार और पुरसुकून रहेगा। आज आप फैमिली मेम्बर्स की तफरीह में मियारी वक्त गुजारेंगे। खांसी, नज़ला या गले की खराश जैसे मसाइल को नज़रअंदाज ना करें और फौरी इलाज की तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के मामलात में बहुत अच्छा रहेगा। आपके रोमानवी ताल्लुकात एक नई तवानाई लाएगा। अगर आप अपने जज्बात को किसी ख़ास के साथ बांटने का सोच रहे हैं तो ऐसा करने का आज ही बेहतरीन वक्त है। आज आपका एतमाद आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को बढ़ा देगा। आप और आपके साथी के दरमियान मुफाहमत गहरी हो जाएगी जिससे आपके ताल्लुकात में प्यार और हम आहंगी बढ़ेगी। टॉरस बुर्ज सौर। मौजूदा हालात के मुताबिक अपने रोज़मर्रा के मामूलात को तब्दील करने से आपको एक नया नुक्ता नज़र मिलेगा। आज आपको कुछ अच्छी खबरें मिलने का भी इम्कान है। नौजवानों को किसी न किसी कोशिश में कामयाबी मिलने पर राहत मिलेगी। ज़हनी तंदुरुस्ती के लिए कुछ वक्त किसी मजहबी मुकाम पर गुजारें। आज आपको दिन के दूसरे निसफ़ हिस्से में किसी चीज़ के बारे में तनाव का सामना करना पड़ सकता है। सब्र और सुकून को बरकरार रखें। ख़ानदानी मामलात में भी अपना हिस्सा डालना ज़रूरी है। नौजवानों को चाहिए कि वो गैर ज़रूरी तफरीह में वक्त ज़ाया करने से गुरेज़ करें वरना किसी कामयाबी से महरूम हो सकते हैं। ज़्यादा सोच कर किसी भी कारोबारी मौक़े को ज़ाया ना करें। फ़ौरी फ़ैसला करें। रब्तों और मार्केटिंग से मुतल्लिक काम में मुनाफे का इम्कान है। ताहम कर्ज़ लेने से गुरेज़ करें। नौजवानों को भी अपने कैरियर को तरजीह देने की ज़रूरत है। आज आपके शरीक हयात और ख़ानदान के दरमियान हम आहंगी मुनासिब घरेलू इंतज़ामात को यकीनी बनाएगी। रिश्ते भी खुशगवार रहेंगे। मुतवाज़िन ग़िज़ा के साथ साथ वर्जिश और योगा पर तवज्जो दें। इससे आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त मज़बूत होगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके लिए मोहब्बत में काबू रखना ज़रूरी है। किसी भी इख्तलाफ को समझदारी से हल करने की कोशिश करें। एक दूसरे के लिए हमदर्दी और ताउन का मुज़ाहरा आज आपके रिश्ते को मज़बूत बनाने में मदद देगा। याद रखें कि मोहब्बत बाज़ औक़ात मुश्किलात पेश करती है लेकिन ये ज़्यादा समझने के मौक़े भी फ़राहम करती है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज का दिन कामयाबियों का होगा। ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए आप बहुत सी नई चीज़ें और तजर्बात सीखेंगे। तातुल का शिकार मंसूबों में तेज़ी आएगी। किसी पॉलिसी या जायदाद में सरमायाकारी करना मुनासिब रहेगा। ज़हनी सुकून बरकरार रखने के लिए कुछ वक्त मजहबी और रूहानी सरगर्मियों के लिए वक्फ़ करें। कोई ज़ाती मामला ख़ानदान में तनाव का बाइस बन सकता है। बेहतर होगा कि अपने मिजाज का ख़ुद ही जायज़ा लें। तलबा को चाहिए कि वो अपनी पढ़ाई में गफलत बरतने से गुरेज़ करें। पेशावराना नुक्ता नज़र से हालात नॉर्मल रहेंगे। इस वक्त किसी भी नए मंसूबे या मनसूबाबंदी पर काम करना नुकसानदेह हो सकता है। अगर आपको जायदाद से मुतल्लिक कोई डील करना है तो इसे अहम मुनाफे की उम्मीद ना रखें और दस्तावेज़ात की अच्छी तरह जांच करें। घर में हम आहंगी और पुरअमन माहौल रहेगा। आज मौसम के मुताबिक रोज़ाना के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। ज़्यादा से ज़्यादा मुख्तलिफ़ देसी मसनूआत का इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کے محبت کے رشتے کو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ اور آپ کے پیارے کے درمیان کچھ بات چیت کشیدہ ہو سکتی ہے۔ آپ کو اپنے الفاظ کے ساتھ محتاط رہنے کی ضرورت ہے کیونکہ غیر ارادی تبصرہ معاملات کو بڑھا سکتا ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کا اختلاف ہو رہا ہے تو صبر کریں اور اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس دوران محبت میں ہم آہنگی کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ رکا ہوا آمدنی کا ذریعہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ آپ کا زیادہ تر وقت جائیداد یا گھریلو سہولیات کی خریداری میں گزرے گا۔ بچوں کو آپ کی رہنمائی میں فیصلے کرنے میں آسانی ہوگی اور ان کے حوصلے بھی بلند ہوں گے۔ آج آپ جوش میں کسی کے ساتھ اپنے خیالات شیئر کر سکتے ہیں جو نقصان دہ ہوں گے۔ منفی رجحانات رکھنے والے لوگوں سے فاصلہ رکھیں، وہ آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتے ہیں۔ سفر کے دوران اپنے سامان کا خاص خیال رکھیں۔ اہم کاروباری کاموں کو وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ موجودہ وقت خاص طور پر سازگار نہیں ہے لیکن سرگرمیاں یقینی طور پر بہتر ہوں گی۔ دفتر میں ملازم کسی پروجیکٹ میں پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان قربت بڑھے گی۔ دوستوں کے ساتھ پکنک کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ اپنے گھر کے بزرگوں کی صحت کے مسائل کو نظر انداز نہ کریں اور فوری علاج کی تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی رشتے میں ہیں تو بات کرنے اور ایک ساتھ وقت گزارنے کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے۔ آپ کا ساتھی آپ کے جذبات کو سمجھے گا اور آپ کے درمیان فاصلے کم ہو جائیں گے۔ خاندانی رشتے بھی مضبوط ہوں گے۔ آج آپ کے پیار کے رشتے میں توازن آئے گا۔ آپ کے جذبات آپ کے اندر محبت کے جذبات کو بیدار کریں گے اور آپ اپنے پیارے کے قریب محسوس کریں گے۔ اس لیے اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے رشتے کو مزید خوبصورت بنانے کی کوشش کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کچھ عرصے سے جو منصوبہ بنا رہے ہیں ان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت صحیح ہے۔ کوشش کرتے رہیں۔ اگر آپ نے پیسہ ادھار دیا ہے یا کہیں پھنس گیا ہے تو آپ کو آج اس میں سے کچھ واپس مل سکتا ہے۔ آج آپ سے سیاسی روابط سے بھی فائدہ اٹھانے کی توقع ہے۔ اپنی شخصیت میں لچک پیدا کرنا ضروری ہے۔ منفی حالات میں جذباتی اشتعال سے بچیں۔ دوسروں کے بارے میں شکوک و شبہات اور زیادہ اعتماد سے گریز کریں۔ یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کی کسی بھی پریشانی میں مدد کریں۔ کاروبار کی توسیع کے منصوبوں پر سنجیدگی سے غور کریں اور اپنی مصنوعات کے معیار کو بہتر بنائیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں بہتر منافع کے امکانات ہیں۔ آپ کے کام کے اہداف آسانی سے حاصل ہو جائیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان کوششیں اور ہم آہنگی گھر میں خوشگوار ماحول پیدا کریں گی۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اس دوران کسی قسم کے انفیکشن کا خطرہ ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں خوشی اور اطمینان ملنے کا امکان ہے۔ اپنے دل کی بات سننا اور کھل کر بات کرنا آپ کے رشتے میں مزید مٹھاس ڈالے گا۔ محبت اور رومانس آج آپ کے رشتے کو مضبوط کرتے ہوئے منفرد تجربات لائیں گے۔ یہ محبت کے لیے بہت اچھا وقت ہے۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ ذہنی اور جسمانی طور پر صحت مند اور خوشی محسوس کریں گے۔ آج آپ مناسب فیصلے بھی کر سکیں گے۔ آج آپ کسی رشتہ دار کے بارے میں اچھی خبر سن سکتے ہیں۔ اگر جائیداد کی تقسیم سے متعلق کوئی کام جاری ہے تو اسے ثالثی کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں۔ ماضی کے منفی خیالات کو حال پر حاوی نہ ہونے دیں کیونکہ اس سے کشیدگی اور تعلقات کو نقصان پہنچانے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ خواتین کو مخالف جنس کے ارکان کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہنا چاہیے کیونکہ یہ کسی قسم کی بدنامی کا باعث بن سکتا ہے۔ آج آپ اپنے کاروبار میں کچھ نئی کامیابیوں کا تجربہ کریں گے۔ ان پر صحیح فہم و دانش کے ساتھ فوراً عمل کریں۔ اس دوران مارکیٹنگ اور ادائیگی جمع کرنے پر توجہ دیں۔ تعلقات عامہ آپ کے لیے کاروبار سے متعلق نئی ذرائع پیدا کر سکتے ہیں۔ دفتر پرامن رہے گا۔ آج آپ کی شریک حیات گھر کے کام کو خوش اسلوبی سے چلانے میں مکمل تعاون کرے گی۔ ایک رومانوی رشتہ شادی کے لیے خاندان کی منظوری حاصل کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو کسی ذہنی پریشانی کا سامنا ہے تو زیادہ سوچنے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں کچھ عدم استحکام کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے دماغ کو پرسکون رکھیں اور اپنے جذبات پر قابو پانے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج کا دن یادگار ہونے والا ہے۔ کسی خاص سے ملاقات بہت فائدہ مند رہے گی۔ آپ نئے منصوبے لے کے آئیں گے جو گھر اور کاروبار دونوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آپ اپنے خاندان کے ساتھ خریداری میں بھی اچھا وقت گزاریں گے۔ کسی بھی قسم کی بحث سے گریز کریں۔ اس دوران صبر اور پرسکون ذہن کی ضرورت ہے۔ کسی دوست یا بہن بھائی کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہونے کا امکان ہے۔ یہ آپ کی کارکردگی پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ غیر ضروری اخراجات کو کم کرنا ضروری ہے۔ کاروبار کے لیے آپ کا جذبہ فائدہ مند نتائج دے گا۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں منافع کے مواقع موجود ہیں۔ نئے منصوبے بھی بنائے جا سکتے ہیں۔ کسی سرکاری سفر کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔ ازدواجی اور معنوی تعلقات میں مناسب جذباتی قربت غالب رہے گی۔ دوستوں کے ساتھ ملنے جلنے کا منصوبہ بھی بنایا جا سکتا ہے۔ غیر متوازن غذا کی وجہ سے ہاضمے کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اپنے روزمرہ کے معمولات کو منظم رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کے لیے آج کسی خاص سے ملاقات کا زیادہ امکان ہے۔ یہ دن پیار سے بھرا ہوگا اور آپ اپنے دلی خیالات شیئر کر سکیں گے۔ اس وقت کا لطف اٹھائیں اور اپنے پیار کے رشتے کو مزید خوشگوار بنائیں۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنا آپ کے رشتے میں ایک نئی توانائی لائے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ پرجوش اور پرکشش رہیں گے۔ اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے موزوں وقت ہے۔ نوجوان اپنے اہداف پر مرکوز رہیں گے۔ کچھ وقت تخلیقی اور ان سرگرمیوں میں مشغول ہونے کے لیے وقف کریں جن سے آپ لطف اندوز ہوں۔ اس سے ذہنی سکون ملے گا۔ ذہن میں رکھیں کہ جلد بازی اور جذباتی فیصلے مستقبل میں مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ مشورہ قبول کرنے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا بہتر ہے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروباری سرگرمیاں سازگار رہیں گی۔ بااثر اور تجربہ کار لوگوں کی سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ یہ قیمتی بصیرت فراہم کرے گا۔ آج آپ کی قائم کردہ کسی بھی کاروبار سے متعلقہ پالیسیوں کو فوری طور پر نافذ کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کو ذلت آمیز صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کو اپنی فیملی کے ساتھ تفریح مقام پر جانے کا موقع بھی ملے گا۔ اپنے کھانے کی عادات پر قابو رکھیں ورنہ آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج نئے رشتے کے امکانات کم ہیں، تاہم دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ اپنے آس پاس کے لوگوں سے بات کرنے سے آپ کو بہتر محسوس کرنے میں مدد ملے گی۔ معمولی تنازعات سے بچنے کے لیے اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور مثبت گفتگو کرنے کی کوشش کریں۔ محبت میں تحمل کا مظاہرہ کرنا اس وقت فائدہ مند رہے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج دن کا آغاز تھوڑا مصروف ہو سکتا ہے لیکن اختتام مثبت نتائج لائے گا۔ کسی بااثر شخص سے ملاقات فائدہ مند رہے گی اور آپ اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ معاشرے سے متعلق کسی متنازع معاملے میں آپ کی تجویز فیصلہ کن ثابت ہوگی۔ جائیداد کے معاملات میں تنازعات بڑھ سکتے ہیں، صبر کریں کیونکہ آج کچھ مثبت تبدیلیاں بھی رونما ہو رہی ہیں۔ اپنے مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے اپنی فطرت میں کچھ عملیت لانا ضروری ہے۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر پر توجہ دینا چاہیے۔ کاروبار میں خواتین آج غیر معمولی کامیابی کا تجربہ کرنے کے لیے تیار رہیں۔ کام پر ملازمین اور ساتھیوں کے مشورے پر غور کریں۔ آپ کو ایک مناسب حل تلاش کرنے کا یقین ہے۔ تعلقات عامہ اور میڈیا سے متعلق سرگرمیوں میں بہتری آئے گی۔ گھر کا ماحول خوشگوار اور پرسکون رہے گا۔ آج آپ ایک پرانے دوست سے ملیں گے جو دلکش یادیں لے کے آئے گا۔ سروائیکل اور جوڑوں کے درد سے نجات کے لیے ورزش کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
मोहब्बत के मामलात में एक शानदार मौका आपका मुंतज़िर है। अगर आपको किसी ख़ास से प्यार है तो आज अपने जज्बात का इजहार करने का बेहतरीन वक्त है। आज आपकी तवज्जो अपने अरूज पर है और आप अपने साथी को अपनी तरफ मुतवज्जा करने में कामयाब रहेंगे। आपके रिश्ते में बातचीत को बढ़ाना बहुत ज़रूरी होगा, इसलिए खुलकर बात करें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज दिन मसरूफ़ रहेगा। किसी अहम काम की तकमील से राहत मिलेगी। ये आपकी खुसूसी सलाहियतों को निखारने के लिए मौजू वक्त है। दूसरों की फ़िक्र किए बगैर अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ करने से आपको नई कामयाबियाँ मिलेंगी। किसी मामले पर पड़ोसियों के साथ झगड़े का इम्कान है, जिसकी वजह से साख में नुकसान हो सकता है। इन मामलात से दूर रहना ही बेहतर होगा। नौजवानों को मुकाबले की तैयारी में मज़ीद मेहनत करना होगी। कारोबार में मामूली चैलेंजेस पैदा होंगे। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना ज़रूरी है। किसी उलझन की सूरत में तजर्बाकार अफराद के मशवरे पर अमल करना फ़ायदेमंद होगा। दफ्तरी सियासत से ख़ुद को दूर रखें। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद अपने शरीक हयात के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। ये आपके ताल्लुकात में मिठास लाएंगे और आपके रोमानवी ताल्लुकात को गहरा करेंगे। खाने की गलत आदत से पेट ख़राब हो सकता है। मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं और नए रिश्ते की तलाश में हैं तो हो सकता है कि आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हों जिससे आप बात कर रहे हैं। ताहम पहले दिन बातचीत में ज़्यादा मुलविस होने से गुरेज करें। शुरू में दोस्ताना रवैया रखना बेहतर है। आज मोहब्बत में सब्र करें और एक दूसरे से मोहब्बत से पेश आएँ। याद रखें, हर रिश्ते के उतार चढ़ाव होते हैं, लेकिन सच्चे जज्बात से आप किसी भी मुश्किल पर काबू पा सकते हैं। एक्वेरियस, बुर्ज-ए-दल। आज दिन का आगाज़ किसी अच्छी खबर के साथ होगा। अगर आबाई जायदाद से मुतल्लिक कोई जारी सरगर्मी है तो इसे बाहमी रब्तो ज़ब्त से आज ही हल किया जा सकता है। करीबी रिश्तों के अंदर की शिकायत भी किसी की सालिसी से हल की जाएंगी। फौरी कामयाबी के हसूल में कोई गैर कानूनी कोशिश ना करें। अपने कामों को वक्त पर मुकम्मल करना बेहतर है। दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी आपके इमेज को ख़राब कर सकते हैं। कभी भी किसी कागज़ या दस्तावेज़ात को बग़ैर पढ़े दस्तखत ना करें। मौजूदा कारोबारी सूरत हाल से मुतमईन रहें। नए मनसूबे शुरू करने के लिए अभी वक्त साजगार नहीं है। ज़ेर इल्तवा अदायगियाँ वसूल करने से आपकी माली हालत बेहतर होगी। मुलाजमत करने वालों को सरकारी मकासद के लिए सफ़र करना पड़ सकता है। घर में बेतरतीबी आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी में तनाव का बाइस बन सकती है, इसलिए मोहतात रहें। आज गर्म मौसम की वजह से बुखार हो सकता है। नज़्म ज़ब्त के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ख़ास की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन ये इत्मीनान बख्श या वाज़ेह नहीं होगा। इन एहसासात के बारे में एहतियात से और फ़ैसले के बगैर सोचें। ये ख़ुद को समझने और अपनी ज़रूरियात को वाज़ेह तौर पर पहचानने का वक्त है। याद रखें, आज का दिन किसी तनाज़े या हंगामे से बचने का दिन है। पाइसेस, बुर्ज-ए-हूत। आज एक ख़ानदानी मसला हल होने का इम्कान है। आपकी परेशानियों को दूर करेगा और आपको दूसरे कामों पर तवज्जो मरकूज़ करने का मौका मिलेगा। ज़रूरतमंदों की मदद करने से ज़हनी सुकून मिलेगा। एक तवील अरसे के बाद करीबी रिश्तेदारों से दोबारा रब्ता खुशी का बाइस बनेगा। आज दिन के दूसरे निसफ हिस्से में आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। गैर मुतवक्का परेशानियाँ पैदा हो सकती हैं और वक्त बेकार कामों में सर्फ होगा। दोस्तों से इख्तलाफ हो तो फ़ौरन हल करें। कारोबार में छोटी सरमायाकारी करना फ़ायदेमंद रहेगा। अपने फ़ैसलों और मनसूबों को बर वक्त नाफिज करना ज़रूरी है। नए मनसूबों पर भी गौर किया जाएगा, ताहम अपने अमले की सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। एक छोटी सी गलती बड़े नुकसान का बाइस बन सकती है। ख़ानदानी हम आहंगी घर में अच्छी तरतीब बरकरार रखेगी। आज आप ख़ानदानी सफ़र का मनसूबा भी बना सकते हैं। आज आपकी सेहत कुछ कमज़ोर रहेगी। आपको अपने वालिदैन की सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
आज का ज़ायचा ख़ास तौर पर मोहब्बत और रिश्तों के लिए अच्छा है। आज आप अपने साथी के साथ बहुत से रोमानवी लम्हात गुजारेंगे। हकीकी जज्बात का तबादला आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। ये अपने दिली जज्बात का इजहार करने का सही वक्त है। आज आपका साथी आपके जज्बात की गहराई को समझेगा।